रेत के टैलों के बिनते बगड़ते नक्कूश आपने देखे हैं। हवाएं उन्हें क्या क्या शक्लें देती रहती हैं। यही कैफियत इंसान की है। इंसान खुद को क्या क्या समझता है, कैसी कैसी पायदार तवक्कात रखता है, कैसे कैसे अनोखे दावे करता है। कहीं वो शिद्दाद नमरूद नजर आता है तो कहीं हिटलर और मुसोलिनी। कौन बाकी रहा, कौन पायदार है? सब दास्ताने छोड़ जाते हैं। वक्त की हवाएं नक्कूश बिगाड़ती हैं, बनाती हैं। जिंदगी सलामत रहती है तो ये नक्कूश महफूज रहते हैं। मौत आती है तो सिर्फ कहानियां रह जाती हैं मेरे दोस्तों, जिनसे उसका कोई ताल्लुक नहीं होता। पुरइसरार और रोमानवी हैरत अंगेज कहानी नीति का। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेशे खिदमत है नीति का एपिसोड नंबर 46। तुमने दूसरों की तरह सोने की कोशिश नहीं की। ओहो, नींद नहीं आ रही, लेकिन दूसरी ड्यूटी तुम्हारी है, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? असूल के ख़िलाफ़ है टोबो, तुम्हें सो जाना चाहिए। हुई ना वही बात, टोबो नथने फुलाकर बोला। क्या? मैंने तेवरियां चढ़ाकर पूछा। बस ज़्यादा जगमट है, मैं इसलिए पसंद नहीं करता। फ़ौरन असूल बनने लगते हैं। असूल तो बुरी चीज़ नहीं है टोबो, लेकिन जब हम तनहा थे तो कोई असूल नहीं था। ओहो, वो अच्छी बात नहीं थी। ठीक है, बास जा रहा हूँ, मगर खुश नहीं हूँ। मेरा दिल तुमसे बात करने को चाह रहा है और तुम असूलों के गीत गा रहे हो। वो बड़बड़ाता हुआ चला गया और मुझे हंसी आ गई। मैं उसके बारे में सोचता रहा। चुनाचा मिस लूसिया फिर लकीर हटते चली आई। ख्यालात में गुम थी कि कदमों की चाप सुनकर चौंक पड़ा। फिर लूसिया को देखकर मैंने एक गहरी सांस ली, डायलॉग सुनने के लिए, और ज़हनी तौर पर तैयार हो गया। अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि क्यों ना आज थोड़ी सी तफरीह की जाए। ये ढीठ लड़की किसी तौर बाज आने को नहीं थी। मैंने किस तरीके से इंसान बनाने की कोशिश की, लेकिन धाक के वही 3 पात। हेलो, लूसिया ने अपनी आवाज़ में शहद का छत्ता समोते हुए कहा। ओहो लूसी डियर, मैंने प्यार भरे लहजे में कहा, और लूसिया की आंखें हैरत से फैल गईं। वो ठटक कर अपनी जगह रुक गई, जैसे सोच रही हो कि अचानक मेरा दिमागी तवाज़ुन बिगड़ गया। अगर मैं उसे इतने प्यार भरे अंदाज में डियर कह सकता हूँ तो उछल कर उसे काट भी सकता हूँ। रुक क्यों गई लूसी? आओ, मैंने फिर उसी अंदाज में कहा। सरफराज, लूसिया की आवाज़ में लर्ज़श थी और वो चंद कदम आगे हट गई। बैठो बास, मैंने कहा और वो बैठ गई। सरफराज, वो फिर उसी अंदाज में बोली। हाँ कहो, कोई ख़ास बात है बेहद ख़ास। क्या बात है डियर? तुमने अपनी आवाज़ पर गौर किया? लूसिया बोली। नहीं, मैंने बौखलाहट का मुजाहरा किया। क्या ज़नानी हो गई है? मजाक ना करो। उसके लहजे के बाद मुझे ज़िंदा नहीं रहना चाहिए। अरे अरे क्यों? क्या बहुत बुरा लहजा है? नहीं, बहुत अच्छा, बहुत ही अच्छा। फिर वापस मुड़ क्यों जाना चाहती हो? इसलिए कि मुमकिन है इसके बाद तुम्हें ये लहजा, ये अंदाज़ आना। क्या तुम भी इतना बुरा इंसान समझती हो? नहीं सरफराज, नहीं। तुम्हें बुरा इंसान समझने वाला तो काफिर होगा। माजी पर इस पर मजबूर करता है। असल में लूसिया, तुमने माजी में कभी मुझ पर गौर करने की कोशिश नहीं की। क्या मतलब? मेरे दिल में तुम्हारी इज्जत है, तुम्हारी मोहब्बत हमेशा से यकसा है। तुमने उसे मुख्तलिफ रंग देने की कोशिश की, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। मैं अपनी फितरत से बाज ना रह सका। मैं तो तुम्हें हमेशा से चाहती हूँ सरफराज। ये मेरी खुश नसीबी है कि मुझे कोई चाहने वाला मिला। मैं तुम्हें रूह की गहराइयों से चाहती हूँ। लूसिया जज्बाती हो गई। ये इससे भी अच्छी बात है, मैंने तमस्खराना अंदाज में कहा। मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपनाना चाहती हूँ। लूसिया कुछ और करीब खिसकाई और इस अंदाज में उसका बदन मेरे जिस्म से छूने लगा था। अलबत्ता गैर मुनासिब है ये। मैं जल्दी से पीछे खिसक कर बोला। क्यों? आखिर क्यों? क्या ये खुदगर्जी नहीं है लूसिया? खुदगर्जी क्यों? तो मुझे चाहती हो? हाँ बेपना। तो फिर मुझे आज़ादी से भी जीने दो। क्या मतलब? हम किसी खूबसूरत बाजार के खूबसूरत शो केस में एक हसीन मुजस्मा रखा देखते हैं, और वो मुजस्मा उस जगह रखा हुआ इतना दिलकश लगता है कि हम पूरे तौर से उसकी तरफ मतवज्जा हो जाते हैं। लेकिन हमारी सोच ये होती है कि उसे उठाकर अपने ड्राइंग रूम में रख लें। क्या ये सोच अच्छी है लूसिया? मुमकिन है कि वो मुजस्मा तुम्हारे ड्राइंग रूम में इतना खूबसूरत ना लगे, और फिर ज़ाहिर है
اس تک پہنچنے والی نگاہیں محدود ہو جائیں گی، صرف وہ لوگ اسے دیکھ سکیں گے جو تمہارے سناٹے ہوں گے۔ اس طرح کیا وہ مجسمہ بے حیثیت نہیں ہو جاتا جس کے حسن سے بہت سے لوگ مستفید ہوتے ہیں؟ مجھے ڈرائنگ روم میں سجانے کی کوشش مت کیا کرو لوسیا، اگر چاہتی ہو تو میری آزادی بھی پاس رہنے دو لوسیا، میں نے کہا، اور لوسیا میری شکل دیکھتی ہوئی گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ میں چند ساتھ اس کی شکل دیکھتا رہا، پھر بولا، کیوں میری بات ناگوار گزری ہے؟ نہیں، وہ گھٹی گھٹی آواز میں بولی، پھر کیا سوچ رہی ہو؟ تمہاری منطق نے میرے ذہن کو الجھا دیا ہے لوسیا تھکی تھکی آواز میں بولی، اگر میں نے غلط کہا ہے تو مجھے سمجھا دو۔ ہاں، میرا خیال ہے کہ تم نے غلط ہی کہا ہے۔ کیوں؟ شو کیس میں سجے ہوئے مجسمے آخر بکنے کے لیے ہی ہوتے ہیں، وہ وہاں رکھے ہی اس لیے جاتے ہیں کہ لوگ انہیں دیکھیں، پسند کریں اور خرید لیں۔ ان کی صحیح جگہ ڈرائنگ روم ہی ہوتی ہے۔ لوسیا نے کہا، گویا تم مجھے خریدنا چاہتی ہو؟ میں نے کہا، ہاں۔ لوسیا نے جواب دیا، کس قیمت پر؟ محبت کی قیمت پر، اور محبت اس کا صحیح مول ہے۔ لیکن لوسیا، میں بازار میں نہیں ہوں اور تم مجھے خرید نہیں سکتی۔ اگر تم مجھے اتنا ہی بے حیثیت سمجھتی ہو تو اپنے ذہن سے یہ خیال نکال دو کہ تم مجھے کبھی نہ خرید سکو گی۔ ارے میرا یہ مقصد تھوڑی تھا۔ تم صرف ساہوکار ہو، قیمت لگائی ہو اور قبضہ جما لینا چاہتی ہو، میں نے تلخ لہجے میں کہا، اور لوسیا جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کل صبح کرنل ڈکسن کے سامنے میری قیمت کا اعلان کر دینا، میں نے گڑائی ہوئی آواز میں کہا، اور لوسیا جلدی سے پیچھے کھسک گئی۔ تم ناراض ہو گئے، میں پھر تم سے بات کروں گی، وہ واپس جاتی ہوئی بولی، اور پھر دوڑ لگا دی۔ آؤٹ، میں نے دل ہی دل میں کہکہ لگایا اور گھڑی میں وقت دیکھنے لگا۔ ابھی میری ڈیوٹی کا خاصا وقت باقی تھا۔ ٹوبو وقت سے پہلے ہی میرے پاس پہنچ گیا اور اس کا منہ پھولا ہوا تھا۔ اوہ ٹوبو، ابھی تمہاری ڈیوٹی کا وقت نہیں ہوا، جاؤ سو جاؤ باس، بے فکر رہو، میں تمہارے کان نہیں کھاؤں گا، ٹوبو نے منہ چلاتے ہوئے کہا۔ ارے ناراض ہو گیا میری جان، میں نے اس کے دونوں گال تھپتھپائے۔ ہو گیا تھا، مگر اب ٹھیک ہوں، تو تم سے باتیں کروں باس، ٹوبو نے کہا، اور میں ہنس پڑا۔ کر لے یار، جو کچھ باقی بچا ہے تو کھا جا۔ یہ بلی کیوں آئی تھی؟ اسے میرے کان چھچھڑے محسوس ہوتے ہیں، چنانچہ جب بھی بھوک لگتی ہے میرے پاس آ جاتی ہے، میں نے کہا، اور ٹوبو ہنس پڑا۔ بیوقوف بنا رہے ہو باس، وہ دانت نکال کر بولا۔ ابے کیا مطلب ہے تیرا؟ وہ تمہیں چاہتی ہے۔ کالے بھائی، تم ان چاہت کے چکروں سے دور رہو، اچھے خاصے آدمی ہو، وہ دوسروں کی ٹو میں رہتے بھی خراب ہو جاؤ گے، بس اپنا کام کرو۔ میں چلا، میں اٹھ کر سونے کے لیے چلا گیا، اور دوسری صبح روانگی کی صبح تھی۔ جلدی سارا سامان پیک کیا گیا اور بھینسوں کی پشت پر اس انداز میں رکھا گیا کہ درمیان میں بیٹھنے کی جگہ محفوظ ہو جائے۔ گھوڑے کم تھے اور افراد زیادہ، چنانچہ لڑکیوں کو قابل اعتماد مردوں کے ساتھ بٹھا دیا گیا۔ ٹوبو اور کرسٹوفر نے بھینسے سنبھال لیے تھے کیونکہ بھینسوں کو ڈرائیور کرنا زیادہ مشکل تھا۔ خوب اچھل کود مچائی تھی انہوں نے۔ ٹوبو تو خیر تھا ہی اور بھینسے کا اس نے دماغ درست کر دیا، لیکن کرسٹوفر بھی پھرتیلا اور زندہ دل نوجوان تھا۔ 2 دفعہ بھینسے سے گرا لیکن اس کی جان نہیں چھوڑی، اور پھر ناک میں پڑی ہوئی رسیاں رگڑنے سے بھینسے درست ہو گئے اور یہ قافلہ نیتیکا کی طرف چل پڑا۔ سفر، راستے کا کوئی تعین نہیں تھا، بس چل رہے تھے، اور کوئی راہب تھا تو ٹوبو، جس نے سنی سنائی کہانیوں کے مطابق چیب گوئیاں بتائی تھی جو نیتیکا کی رہنمائی کرتی تھی۔ اس سلسلے میں سفر کے چوتھے دن پہاڑی مینا نظر آیا اور ٹوبو اچھل پڑا۔ میں نے اس سے اپنی بیمادانی کا مظاہرہ شروع کر دیا۔ باس، اس نے اپنا بھینسا میرے قریب لا کر روک دیا، آہستہ سے بولا، کیا بات ہے ٹوبو؟ یہ زین انگلی دیکھ رہے ہو؟ کیا بکواس ہے، میں اس پتلے اور لمبے پہاڑ کے بارے میں کہہ رہا ہوں، ٹوبو نے کہا، اور میں نے مینار نما پہاڑوں کی طرف دیکھا۔ ہواؤں کی تلاش نے در حقیقت ایک سیدھا مینار تعمیر کرایا تھا جو کسوس تھا، چکنا تھا اور اس میں کوئی رکھنا نہیں تھا۔ انوکھا پہاڑ ہے، تو میں نے اعتراف کرنے والے انداز میں کہا۔ ہاں، اور شاید صدیوں سے یوں ہی ہے، ٹوبو نے کہا۔ صدیوں سے کیوں؟ اس کی 27 پشت در پشت سے چلی آ رہی ہے۔ سنا ہے کہ سال کی ایک رات کو اس پہاڑی کی چوٹی پر جشن ہوتا ہے اور بلندیوں پر دیوتا رقص کرتے ہیں۔ اوہو، ان نوکدار بلندیوں پر؟ میں نے حیرت سے کہا۔
देवता जो ठहरे, टोबो बोला, और कभी फिसल पड़े तो देवता ही जाने, टोबो ने पुरख्याल अंदाज में जवाब दिया। खैर वो तो जब फिसलेंगे तब देखा जाएगा, लेकिन तू इस मीनार के बारे में क्या कह रहा है? ओह हाँ, असल बात तो वो रह गई। ये मीनार नीतिका के रास्ते की निशानदही करता है। और बात तुम्हें एक बात और बता दूं, नीतिका अब ज़्यादा दूर नहीं है। क्या मतलब? दोपहर तक यहाँ रुक जाओ और नीतिका की सही सिमत का तयन करना है तो सूरज को ढलान की तरफ जाने दो। इस पहाड़ का साया नीतिका की तरफ होगा। ओहो, मैंने घोड़े की बाग खींच ली। क्यों बास? टोबो भी अपने भैंसे को देखता हुआ बोला और उसके भैंसे को रोक लिया। ये कौन सा मुश्किल काम है टोबो? क्या मतलब? नीतिका का सही सिमत मालूम करने के लिए हम यहाँ रुक भी सकते हैं, तो फिर रुक जाओ, कोई खतरा नहीं है। वैसे तुझे यकीन है? बहुत अच्छी तरह बात। तुम समझ लो कि ये बात भी इन बहुत सी कहानियों के साथ मेरे जहन में महफूज है जो मैंने तुम्हें रीका पोस्ता के बारे में सुनाई थी, और रीका पोस्ता के बारे में मैंने जो कुछ कहा उसका तर्जिया तुम कर चुके हो बास। हाँ, तो समझ लो कि मैंने उसके बारे में तुमसे गलत नहीं कहा था। ओहो, गलत की बात नहीं है। दरअसल मैं चाहता था कि यहाँ रुकने का जवाब सही हो। तुम बेफिक्र रहो बास, पहाड़ का साया हमें नीतिका का सही रुख बताएगा। हाँ, क्या बात है, रुक क्यों गए? कर्नल डिक्सन ने नौजवानों के से अंदाज में कहा और अपना घोड़ा दौड़ाता हुआ हमारे पास पहुंच गया। दोपहर हम यहाँ गुजारेंगे कर्नल। ओहो, लेकिन यहाँ तो कोई अच्छी जगह भी नहीं है, कर्नल ने चारों तरफ देखते हुए कहा। तुम कहते हो तो ठीक है, कर्नल ने मुस्कुराते हुए कहा, और फिर हमने वहीं डेरे डाल दिए। दूसरे लोग भी उस बेतुकी जगह क़याम पर हैरान थे, लेकिन सबको मेरे ऊपर एतमाद था, इसलिए किसी ने एतराज़ नहीं किया और उसी जगह ठहर गए। सब अपने अपने कामों में मशगूल हो गए, लेकिन कर्नल डिक्सन मेरे नज़दीक ही मंडला रहा था और उसके चेहरे पर मोहब्बत के आसार थे। हेलो कर्नल, क्या हो रहा है? मैंने पूछा। क्या मतलब? जासूसी हो रही है? कैसी जासूसी? ये बात मैं मान ही नहीं सकता कि यहाँ बिला वजह ठहराया गया है। आपका ख्याल दुरुस्त है कर्नल, मैंने कहा। ओहो, कुछ राज मालूम होते हैं, छुपाने की तो कोई बात नहीं है। दरअसल दोपहर तक यहाँ रुककर नीतिका का सही सिमत मालूम करना चाहते हैं। दोपहर को मालूम हो जाएगा। हाँ, उस वक़्त कोई हर्ज है? कर्नल ने मस्करेपन से कहा। हाँ कर्नल, इस वक्त हर्ज है। क्या? दरअसल सूरज हमारी मर्जी का ताबे नहीं है, हम उसे तेज़ रफ्तारी पर मजबूर नहीं कर सकते, बस इतनी सी बात है, मैंने हंसते हुए कहा। लेकिन कर्नल संजीदा हो गया था और फिर उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, ऊद, इसका मतलब है कि सूरज कोई सिमत बताएगा। लेकिन मेरे अजीज़, इतनी बात बता दी है तो ये भी बता दो, किस तरह? आप ये पहाड़ी मीनार देख रहे हैं? हाँ, कर्नल डिक्सन ने मीनार नुमा पहाड़ को देखते हुए कहा। हवाओं का खेल है, लेकिन खूब है। कैसा मीनार तराशा है, लेकिन ये मीनार नीतिका की चोटी है। ओहो, कर्नल गर्दन हिलाते हुए बोला, और सूरज की सिमत चलती है। हाँ कर्नल, वेरी गुड, मैं समझ गया, कर्नल ने गर्दन हिलाते हुए कहा। बताइए, मैंने मुस्कुराकर पूछा। गालबन सूरज किसी मखसूस वक़्त पर रोशनी डालेगा और उसका साया उसी रुख पर पड़ेगा जिधर नीतिका होगा, कर्नल डिक्सन ने जवाब दिया। बिल्कुल ठीक कर्नल, मैंने मुस्कुराते हुए तारीफी अंदाज में कहा। लेकिन सवाल ये है कि तुम्हें ये बात किस तरह मालूम हुई? टोबो अफ्रीकी एनसाइक्लोपीडिया है, मैंने हंसते हुए कहा। ओहो, बड़ा कीमती इंसान है, कर्नल ने गर्दन हिलाते हुए कहा। और फिर हम मुख्तलिफ मशागल में वक़्त गुजारते रहे, यहाँ तक कि दोपहर हो गई। दोपहर को हम सब ही मीनार के पास आ खड़े हुए। सूरज तेज़ी से रुख बदल रहा था और फिर वो वक़्त आ रहा था जिसका इंतज़ार किया जा रहा था। मीनार का साया सीधा पड़ रहा था और नीतिका की रहनुमाई हो रही थी। सब घोड़ों पर सवार हो गए और फिर जब मीनार मुकम्मल हो गया तो हमने घोड़े दौड़ा दिए और एक नई उमंग और नए हौसले के साथ सफ़र करने लगे। शाम तक ये सफ़र जारी रहा और फिर हमने दूर से एक दरिया देखा। टोबो की निगाह भी उस पर पड़ी थी। तब टोबो फिर अपना मेरे पास ले आया। सरफराज, उसने सरसराती आवाज़ में कहा। नीतिका, क्या मतलब? मेरे बदन में भी सनसनी दौड़ गई। ये दरियाए नीतिका है जिसके बारे में तुम सुन चुके हो। ओहो, मैंने गर्दन हिलाते हुए कहा। और वो पहाड़ी दबोला नीतिका है, यानी उसके दूसरी तरफ नीतिका का ज़्यादा है। तो पूरे इत्मीनान से ये बात कह रहा है टोबो।
तुम्हारे सामने कोई ऐसी बात नहीं कहता जिस पर बाद में शर्मिंदा होना पड़े, टोबो ने जवाब दिया। तब क्यों ना इस दरिया की रात को सैर किया जाए? हाँ, अभी इतनी रोशनी बाकी है कि हम दरिया तक पहुंच सकें, टोबो ने जवाब दिया और फिर उसने गर्दन हिला दी। सफ़र जारी रहा और फिर हम दरिया के नज़दीक पहुंच गए। जंगल का इलाका था, दरिया के बिल्कुल किनारे पर ना गए, मुमकिन है घड़ियाल हों और रात को नुकसान पहुंचाएं, और ये ख्याल दुरुस्त ही था। दूर से स्याह धब्बे रेंगते नज़र आ रहे थे। हमने दरिया से फासले पर कैंप बना दिया और अपने कामों में मशगूल हो गए, लेकिन एक और सरसमदगी सनसनी रग में दौड़ती महसूस हो रही थी। खाना वगैरह भी ठीक से नहीं खाया गया, और इस बात को कर्नल डिक्सन ने ख़ास तौर से महसूस किया। चुनाचे सारे कामों से फारग होकर वो क्रिस्टोफर के साथ मेरे पास आ गया। सरफराज, उसने मुझे मुखातब किया। आइए कर्नल, आओ क्रिस्टोफर, बैठो। टोबो, मैंने दूर खड़े टोबो को आवाज़ दी, जो कमर पर हाथ रखे खड़ा कुछ सोच रहा था, और टोबो चौंक कर मेरे पास बड़बड़ाया। क्या बात है सरफराज, बहुत संजीदा हो? कोई ख़ास बात नहीं है कर्नल, मैं खुद ही आपके पास आने वाला था। इसका मतलब है कि ख़ास बात होगी। हाँ, किसी हद तक। जल्दी, मैं इंतज़ार नहीं कर सकता। हम नीतिका पहुंच चुके हैं। कुछ मुझ में एहसास था, मगर वो है कहाँ? क्रिस्टोफर ने पूछा। पहाड़ों के दूसरी तरफ। ओहो, इतना नज़दीक? कर्नल ने भी तज्जब से कहा। हाँ कर्नल, भाई मैं तो बड़ी सुस्ती महसूस कर रहा हूँ। अब हमें आइंदा का लाहे अमल सोचना है कर्नल। बिल्कुल, ये दरियाए नीतिका है। हम इसे अबूर करके वहाँ तक पहुँचेंगे और फिर पहाड़ों को तय करेंगे। उनकी दूसरी जानब नीतिका की बस्ती है। लेकिन सरफराज, दरिया में घड़ियाल मालूम होते हैं, कर्नल ने कहा। आपने कैसे अंदाज़ा लगाया? मैंने स्याह धब्बे रेंगते हुए देखे हैं, कर्नल डिक्सन ने जवाब दिया। ठीक है बास, किनारे पर घड़ियाल मौजूद हैं, टोबो ने तायद की। बहरहाल दिन की रोशनी में दरिया अबूर करने में मुश्किल पेश आएगी। रात को तो बहरहाल हमें यहीं गुजारनी है। बेशक, लेकिन बहरहाल चंद ज़रूरी अमूर पर गुफ्तगू करनी है कर्नल। ज़रूर। आइंदा क्या प्रोग्राम है? मेरा मतलब है, क्या नीतिका की आबादी में दाखिल होना ज़रूरी है? हीरो के ज़ख़ीरे पर हम पहुंच चुके हैं, क्या ज़रूरी है कि हम आबादी में भी जाएं? ओह हाँ, ये सोचने की बात है, लेकिन मेरे ख्याल में हमें टोबो से मशवरा करना चाहिए। मेरी मालूमात के मुताबिक नीतिका के अतराफ़ की कुछ पहाड़ियों में बेशकीमत हीरे बिखरे पड़े हैं। नीतिका के लोगों की निगाहों में उन चमकदार पत्थरों की सिर्फ इतनी सी हैसियत है जैसे हम किसी वीरान साहल पर पानी से तराशे हुए पत्थरों को देते हैं, जो समुंदर की लहरों के साथ अजीब अजीब शक्लें इख्तियार करके किनारों पर आ पड़ते हैं। गोया हम उन्हें खूबसूरत तर समझते हैं, लेकिन उन्हें अपने साथ ले जाना पसंद नहीं करते। ओहो, कर्नल मुस्तरबाना अंदाज में बोला। लेकिन ये पहाड़ नीतिका से ज़्यादा दूर नहीं है। फिर मैंने टोबो को देखते हुए कहा। ऐसी शक्ल में हमें नीतिका के वालों से वास्ता ज़रूर पड़ेगा। बेशक, तब क्यों ना हम खुद आबादियों में जाएं और उन लोगों से राह रस्म बढ़ाने की कोशिश करें, और अगर हम उन्हें दोस्त बना सके तो हमारा काम आसान हो जाएगा, और अगर दोस्त ना बन सके, कर्नल खौफजदा अंदाज में बोला, तब फिर हमारा काम आसान ना होगा। इसका मतलब है कि उसमें दाखिल होना ज़रूरी है। मेरे ख्याल में तो ज़रूरी है। ठीक है, लेकिन हम उन्हें दोस्त कैसे बना सकेंगे? कोशिश करना पड़ेगी। हमारे पास तो कुछ तोहफ़े भी नहीं हैं जो हम उन्हें दे सकें। सुना है कर्नल, नीतिका का इतना पीछे नहीं है। अंदरूनी बस्तियों में वो एक काफ़ी तरक्की याफ्ता बस्ती है। बहरहाल हमें उनमें जाना तो ज़रूरी होगा। ठीक है कर्नल, जो होगा देखा जाएगा। हमें चलना चाहिए, मैंने कहा। आखिरी बार मैं हिलैंड के अतिये से फ़ायदा उठाना चाहता था, मगर कोई गड़बड़ हुई तो देखा जाएगा। और ये बात तय पा गई कि कल सुबह अपनी ज़िंदगी की अहम तरीन मंजिल की तरफ पेश कदमी होगी। ये रात अजीब आलम में गुजरी। सिर्फ मैं ही उलझा हुआ नहीं था, कर्नल भी नहीं सोया था। क्रिस्टोफर और दूसरे लोग भी जाग रहे थे। हाँ, सुकून की नींद सोने वाला सिर्फ टोबो था, और उससे अच्छे खासे इंसान पर वाकई रश्क होने लगता था। मालो दौलत, मौत, ज़िंदगी, सबसे बेनियाज कैसी सुकून की ज़िंदगी थी उसकी। बात आहिस्ता आहिस्ता रात गुजरती रही और फिर तारीकी फटने लगी। पूरी रात नींद नहीं आई थी, लेकिन सुबह की रोशनी हंगामा खेज थी। दर हकीकत रात के किसी भी लम्हे में ये एहसास नहीं हो सका था कि हमें घेरा जा रहा है। हाँ, सुबह हुई तो
قامت لوگوں کا ایک طویل سلسلہ نظر آیا جو گھاٹیوں کے لباس میں ملبوس تھے اور ان کے ہاتھوں میں لمبے لمبے نیزے اور کلہاڑیاں تھیں۔ وہ کینہ توڑ نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ شاید رات کو ہی محصور کر لیا گیا تھا اور صبح ہونے تک انتظار کر رہے تھے۔ اب میں نے انہیں دیکھ لیا اور ہر شخص کے اوسان خطا ہونے لگے۔ کرنل ڈکسن میرے نزدیک آ گیا تھا۔ میرا خیال ہے حالات ٹھیک نہیں، ان کے چہروں کے تاثرات اچھے نہیں معلوم ہوتے۔ وہ سرسراتی آواز میں بولا، ٹوبو۔ میں نے ٹوبو کو آواز دی۔ یس باس۔ ٹوبو بے وقوفی سے بولا، تمہارا کیا خیال ہے؟ جو کرنل کا۔ اس نے نہایت اطمینان سے جواب دیا اور میں نے اچھڑتی نگاہوں سے دیکھا۔ نیتکا کے باشندے ہیں 100%۔ پھر اب کیا کیا جائے؟ انتظار، ٹوبو نے کہا اور میں نے گردن ہلائی۔ ٹوبو کا کہنا ٹھیک ہی تھا۔ میں نے کرنل سے کہا، تمام لوگوں سے کہہ دیں کرنل بالکل خاموش کھڑے رہیں، کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے کوئی گڑبڑ ہو۔ خوف زدہ ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، ہم حالات کو قابو میں کرنے کی کوشش کریں گے۔ ٹھیک ہے، میں کہہ دیتا ہوں، کرنل نے کہا اور آگے بڑھ گیا، اور پھر اس نے دوسروں کو مکمل صبر کی تلقین کی اور واپس میرے پاس پہنچ گیا۔ بڑی عجیب کیفیت تھی، ہم سب خاموش کھڑے تھے اور تھوڑے فاصلے پر وہ لوگ بھی ساکت و جامد کھڑے تھے، وقت جیسے تھم گیا تھا۔ تم ان کی خاموشی کی وجہ سمجھ رہے ہو باس؟ ٹوبو نے کہا۔ نہیں۔ میں نے ٹوبو کی طرف دیکھا۔ وہ ہمارے حملے کا انتظار کر رہے ہیں، ہماری طرف سے کسی تحریک کے منتظر ہیں۔ اوہو، تب پھر کیا کیا جائے؟ ان کی غلط فہمی کیسے دور کی جائے؟ بس 1 منٹ انتظار کرو، پھر میں، تم اور کرنل ان کی طرف چلیں گے۔ ہم تینوں اپنے ہاتھ سر سے اونچے اٹھا دیں گے تاکہ امن کا نشان بن جائے۔ ٹھیک ہے، ویسے شاندار لوگ ہیں ٹوبو۔ ہاں باس، ان کے رنگ بھی زیادہ سیاہ نہیں ہیں اور چہروں کے نقوش بھی افریقیوں سے مختلف ہیں۔ میں خود انہیں دیکھ کر حیران ہوں، ٹوبو نے کہا اور میں خاموش ہو گیا۔ دوسری طرف وہی سکوت تھا۔ یس باس، یہ پتھر کے بت تو آگے نہیں سرکیں گے، آؤ، اچانک ٹوبو نے کہا اور پھر اس نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا دیے۔ کرنل ڈکسن نے اور میں نے بھی اس کی تقلید کی اور ہم تینوں آگے بڑھ گئے۔ ہم خاموش تھے، ہمیں گھورنے والے اسی انداز میں کھڑے رہے، اور پھر جب ہم ان کے قریب پہنچے تو ریچھ کی سیاہ کھال پہنے 2 قوی ہیکل جوان آگے بڑھ آئے اور ان کے چہرے چوڑے اور گردنیں موٹی تھیں۔ سیاہ آدمی، کیا تم افریقی زبان بول سکتے ہو؟ ان میں سے ایک نے بھاری آواز میں کہا۔ نہ صرف یہ، بلکہ میں بھی بول سکتا ہوں دوست، میں نے آگے بڑھ کر کہا، اور وہ چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ شاید مجھے اپنی زبان بولتے دیکھ کر اسے حیرت ہوئی تھی۔ وہ میرے سامنے آ گیا، لیکن اس کے چہرے کی کرختگی برقرار تھی۔ کیا تمہارے پاس آگ اگلنے والے اور شور مچانے والے ہتھیار ہیں؟ اس نے سپاٹ آواز میں پوچھا۔ نہیں۔ سچ بول رہے ہیں؟ ہاں دوست، بالکل سچ، ہم کسی برے ارادے سے نہیں آئے ہیں۔ پتھروں کی تلاش میں آئے ہو؟ پہلی بار اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کی لکیر کھینچ گئی۔ ہاں، یہ جھوٹ نہیں ہے، لیکن ہمیں کیسے معلوم ہو کہ تمہارے پاس جسموں میں سوراخ کرنے والے ہتھیار نہیں ہیں؟ تم ہم میں سے ہر ایک کی تلاشی لے سکتے ہو۔ کوئی ہے؟ اس نے اپنے ساتھی کی طرف دیکھا اور اسے حکم دیا کہ وہ چند لوگوں کے ساتھ آگے بڑھے اور ہمارے سامان کی تلاشی لے۔ کرنل، میں نے کرنل ڈکسن کو مخاطب کیا، یہ لوگ تلاشی لیں گے، آپ سب کو ہدایت کرے کوئی طرز نہ کیا جائے، اسی میں امن ہے۔ اور پھر کرنل تلاشی لینے والوں کے ساتھ میں تھا اور اس نے اپنے ساتھیوں کو سمجھا دیا۔ تلاشی لینے والے مطمئن ہو گئے تھے۔ انہوں نے واپس آ کر اپنے لیڈر کو اطلاع دی کہ آتشی ہتھیار نہیں ہیں۔ تب لیڈر نے پیچھے مڑ کر ہاتھ کو ہوا میں لہرا کر کچھ اشارہ کیا اور محاصرہ ختم کیا گیا۔ وہ لوگ ایک جگہ سمٹ گئے تھے۔ چلو، لیڈر نے ہمیں اشارہ کیا، مگر کہاں دوست؟ بستی نیتکا میں، تم ملکہ نیتکا کے قیدی ہو۔ اوہو، تو تم ہمیں قیدی بنا کر لے جاؤ گے؟ ہاں۔ کیا نیتکا والے اتنے بد اخلاق ہو گئے ہیں کہ امن پسند مسلمانوں کے ساتھ بھی ایسا سلوک کرتے ہیں؟ میں نے کہا، یہ بات تم ملکہ سے کرنا۔ نیتکا کی ملکہ سے؟ ہاں۔ تو کیا نیتکا کا کوئی حکمران نہیں ہے؟ میرا مطلب نہیں۔ میں نے ٹوبو کی طرف دیکھا اور ٹوبو نے شانے ہلا دیے تھے، اور پھر ہم ان لوگوں کے ساتھ آگے بڑھ گئے۔ ریچھ کی کھال والا قوی ہیکل جوان ہمارے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ اس کے کرخت خد و خال اب کسی حد تک نرم پڑ گئے تھے اور وہ کسی سوچ میں کھویا ہوا محسوس ہوتا تھا۔ ہم دریا کے ظرف کی طرف بڑھ رہے تھے، لیکن اوپر کی طرف شاید ان لوگوں کو کوئی ایسا راستہ معلوم تھا جہاں دریا میں گھڑیال نہ تھے۔ اس سے پہلے نیتکا کے لوگوں کا یہ اصول نہ تھا۔ چلتے چلتے ریچھ کی کھال والا اچانک بول پڑا، کیا مطلب؟
ہم مہمانوں کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتے تھے۔ شاید وہ اس دوران میری بات کے بارے میں ہی سوچتا رہا تھا۔ پھر اب کیا ہوا؟ میں نے پوچھا۔ ملکہ نیتکا کا اجنبی لوگوں کو پسند نہیں کرتی۔ قبیلے میں داخل ہونے والوں کو کوئی آزادی نہیں دی جا سکتی۔ ہمارے مخبروں نے رات ہی کو ہماری آمد کی اطلاع دے دی تھی اور ہم نے تمہیں گرفتار کرنے کی تیاریاں شروع کر دی تھیں۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم دریا کے ایک ایسے کنارے پر پہنچ گئے جہاں گہرائی نہ ہونے کے برابر تھی۔ دور تک نوکیلے پتھر لگے ہوئے تھے اور یہ پتھر یقینی طور پر خود لگائے گئے تھے اور ان کی وجہ بھی سمجھ میں آتی تھی۔ آبی جانوروں کے جسم کی کھال بے حد نرم ہوتی ہے، اس لیے دو نوکیلے پتھروں پر بہت آ سکتے تھے اور یہاں سے دریا آسانی سے پار کیا جا سکتا تھا۔ لیکن جس چیز نے کرنل ڈکسن اور دوسرے لوگوں کو ششدر کر دیا وہ ان پتھروں میں چمکنے والے ہیرے تھے۔ ہیروں کے بے شمار چھوٹے بڑے ٹکڑے پتھروں میں جگمگا رہے تھے۔ میرے خدا، کرنل کے منہ سے نکلا۔ کیا ہوا کرنل؟ میں نے پوچھا۔ او ادھر دیکھو۔ ہیرے؟ میں نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، باخدا ہیرے ہی ہیں۔ اوفو، اگر یہ ہیرے جمع کیے جائیں تو بے اندازہ تجارت ہو سکتی ہے، لیکن ان کی یہاں کیا بے قدری ہو رہی ہے۔ ابھی تو بہت کچھ ہے کرنل، آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ ہم لوگ دریا میں اتر گئے۔ کبھی ہیکل شخص ہم اور لوگوں کی رہنمائی کر رہا تھا۔ دریا بآسانی پار کر لیا گیا۔ میری نگاہ اچانک لڑکیوں پر جا پڑی۔ میں نے ان کے چہروں میں سراسیمگی کے آثار دیکھے تھے اور میں جان بوجھ کر دوسرے لوگوں سے پیچھے ہو گیا۔ لڑکیاں بھی گرتی پڑتی چلی آ رہی تھی۔ ہیلو ڈینی، میں نے ڈینی کو مخاطب کیا۔ یہ تو بڑا سرفراز، اس نے سہمی ہوئی آواز میں کہا۔ اوہ ڈینی، کیا تم خوف زدہ ہو؟ یہ لوگ آدم خور ہیں۔ اوہ نہیں، یہ ہمارے ساتھ کوئی برا سلوک نہیں کریں گے۔ یہ ہمیں اپنے ساتھ مہمان بنا کر لے جا رہے ہیں۔ مہمان؟ اس طرح؟ بھئی ویسی ہیں، تم بالکل خوف نہ کرو۔ میں جو کہہ رہا ہوں تو یہ آدم خور نہیں ہیں۔